बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ डॉक्टर ख़ान, प्रोफेसर ऑफ फिज़िक्स, कैरियर काउंसलर, गाइड, मोटिवेशनल इंस्पिरेशनल स्पीकर, ग्राफोलॉजिस्ट और ग्राफोथेरापिस्ट। आज वाली वीडियो में अक्सर लोगों ने ये मुझे सवाल पूछा है। मैं आपका बड़ा ममनून हूँ कि बहुत लोगों ने मेरी वीडियो को लाइक भी किया है और बड़े टॉप लेवल के सवाल पूछ रहे हैं, ख़ास तौर पे मेरे कोलीग और मेरे तलबात। मेरी ये गुजारिश है दोबारा कि इन वीडियो को भी लाइक कीजिए, क्योंकि ये आपकी डिमांड पे मैं बना रहा हूँ कि सवाल जो पूछा है बहुत ज़्यादा लोगों ने पूछा है, स्टूडेंट में भी। जब मैं पढ़ाता रहा हूँ 36 साल की फील्ड में रहा हूँ, तो उस वक्त भी अक्सर लोग पूछते थे कि सर कोई ऐसा तरीका है कि जब हम इंटरव्यू दे के आएँ, इंटरव्यू के दौरान कोई ऐसी चीज़ें हों जिससे हम गैस कर पाएँ कि हम सेलेक्ट हो जाएंगे या नहीं। तो उस वक्त में मैंने अक्सर लोगों को बताया, अपनी प्रेजेंटेशन में भी बताता रहा हूँ। लोगों के जिनके प्रोफाइल मैंने ग्राफोथेरापी के ज़रिए चेक किए हैं, जिनकी मैंने कैरियर काउंसलिंग गाइडेंस की है, उनको बताता रहा हूँ। लेकिन उन्होंने कहा जी सर आप इसकी वीडियो बना दें ताकि बाकी लोग भी इससे मुस्तफ़ीद हों। तो मैंने चूँकि बहुत सारे इंटरव्यू दिए भी हैं, इंटरव्यू लिए भी हैं, तो मेरी नज़र में टॉप 10 पॉइंट्स ऐसे हैं, अगर आपके इंटरव्यू में ये हुए हैं इस तरीके से, तो उसमें मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी होती है आपके सिलेक्शन की। वो क्या हैं? उनमें सबसे पहला जो ये मेरा अपना ज़ाती तजुर्बा है कि अगर बाकी जो इंटरव्यू लोगों का हो रहा है उस दौरानिए से आपके इंटरव्यू का दौरानिया बढ़ जाए, यानी आपका इंटरव्यू कंपैरेटिवली लंबा हो बाकी लोगों से, तो ये अच्छे शगुन होता है आपके सिलेक्शन की तरफ। पहला स्टेप जो है, अगर आपका इंटरव्यू लंबा हुआ तो इसका मतलब है कि आपके सिलेक्ट होने के चांसेस हैं। दूसरा अहम पॉइंट जो है वो आम तौर पे ये या वो पैनल जो है ख़ुद आपको इंट्रोड्यूस करवा देता है, लेकिन अक्सर आपसे पूछा जाता है कि आप अपना तारफ़ करवाइए, इंट्रोड्यूस यूर सेल्फ या टेल अस अबाउट यूर सेल्फ, टेल अस समथिंग अबाउट यूर सेल्फ। जब आप इसका जवाब दें तो आप जो पैनल है उनकी आंखों में आंखें डाल के ज़रा देखें, उनकी बॉडी लैंग्वेज को देखें। अगर उनकी बॉडी लैंग्वेज इस जवाब के बाद पॉजिटिव है, यानी दे आर सेटिस्फाइड, वहाँ माहौल कुछ और हो जाता है, उनका रवैया पॉजिटिव है, तो ये भी इस बात की तरफ इशारा है कि आपको रखना चाह रहे हैं। अगर उनका मूड ऑफ हो गया है या उन्होंने कोई ऐसी चीज़ें शुरू कर दी हैं आपसे पूछनी कि उनको गुस्से का इज़हार हो रहा है, तो ये उसकी उल्ट होता है। तीसरी चीज़ जो बड़ी अहम है कि आपके सवालों के दौरान वो एक किस्म का ज़रूर सवाल पूछेंगे कि आपने कहीं और तो नहीं अप्लाई किया हुआ, या आपने कोई इंटरव्यू दिया तो नहीं, या कोई और इसके बाद इंटरव्यू तो नहीं देना। ऐसी चीज़ें में जब आप पूछते हैं तो इसका मतलब भी यही होता है कि वो आपको रखना चाह रहे हैं, सेलेक्ट करना चाह रहे हैं। चौथी चीज़ जो है, आम तौर पे जो है इंटरव्यू में एक्सपेक्ट ये किया जाता है कि आप जो जवाब दें मुख्तसर होने चाहिए, लेकिन वो आपसे ख़ुद बाज़ दफ़ा डिमांड करते हैं कि आपने मुख्तसर जवाब दिया है, तो वो कहते हैं उसको ज़रा मज़ीद एक्सप्लेन करें, टेल अस समथिंग मोर अबाउट दैट आंसर। तो जब इस किस्म की चीज़ें वो डिमांड करें कि इसकी ज़रा और वजाहत करें, ये भी उस तरफ इशारा होता है कि वो आपको सेलेक्ट करना चाह रहे हैं। पांचवी चीज़ जो है कि अगर आपको इंटरव्यू के अंदर माहौल जो है वो फ्रेंडली नज़र आए, तो ये भी गारंटी है कि वो आपको अकोमोडेट करना चाह रहे हैं। छठी चीज़ जो सबसे अहम है, वो आपसे अगर इस किस्म की कोई बात पूछें कि आप क्या समझते हैं कि आपके कैलिबर के मुताबिक आपको कौन कौन सी और नौकरियां मिल सकती हैं, या आपका क्या ख्याल है कि आप जो परफॉर्मेंस शो कर रहे हैं हम आपको रख लेंगे। ये दो चीज़ें अगर पूछी जाती हैं, ये भी इस तरफ इशारा है कि वो आपकी जो वर्थ है उसको एक्नॉलेज कर रहे हैं और वो आपको अकोमोडेट करना चाह रहे हैं। छठी चीज़ जो पूछेंगे आम तौर पे, ये सवाल पूछते हैं, ये सवाल आपको मेक भी कर सकता है, ब्रेक भी कर सकता है, यानी रिजेक्ट भी करा सकता है, सेलेक्ट भी करा सकता है। कि जब आप मेरे पास रिक्वेस्ट भेजेंगे, रजिस्टर्ड होंगे, तो मैं आपको मॉक इंटरव्यू प्रैक्टिस में ये चीज़ें बताऊंगा कि उन्होंने कैसे पूछा है, आपने क्या जवाब देना है, और आपके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा हैं या रिजेक्शन के चांसेस ज़्यादा हैं। तो ये सातवां सवाल आमतौर पर आपसे पे पैकेज पूछते हैं कि अगर हम आपको रख लें तो आपका क्या ख्याल है कि आप कितनी तनख्वाह लेंगे हमसे। ये प्राइवेट इदारों के लिए है। अगर आप गवर्नमेंट का कोई इंटरव्यू दे रहे हैं तो जिस स्केल के लिए आप इंटरव्यू दे रहे हैं उसके मुताबिक पूछते हैं कि आपको अंदाज़ा है कि इस स्केल की तनख्वाह क्या है, कितने अलाउंसेस हैं,
اس میں آپ کا گزارا ہو جائے گا یا نہیں ہو جائے گا، اس قسم کی باتیں جب آپ سے پوچھی جاتی ہیں تو یہ بھی اس طرح کا اشارہ ہوتا ہے کہ آپ کو سلیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ 8ویں چیز جو بڑی اہم ہے کہ آپ سے پہلے کچھ لوگوں کے انٹرویو وہ لے چکے ہوتے ہیں، تو وہ آپ سے ذکر کرتے ہیں ان کا کہ آپ کو اندازہ پتہ ہے کہ آپ سے پہلے جو انٹرویو ہوئے ہیں انہوں نے اس قسم کے جواب دیے، انہوں نے یہ کیا وہ کیا، اور ان کا رویہ جو باڈی لینگویج ہے وہ شو کر رہی ہوتے ہیں کہ دے آر ناٹ سیٹسفائڈ، یعنی اپنے غصے کا اظہار کر رہے ہوتے ہیں کہ آج کل طلباء طالبات میں علم اس قسم کا ہے کہ وہ ڈگریاں تو ان کے پاس ہیں لیکن علم نہیں ہے۔ اس قسم کا جب وہ اظہار کریں، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنا پرسنل ویو آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں اور آپ نے جو کچھ بتایا ہے وہ ان کو سیٹسفائی کر رہا ہے، یہ بھی گارنٹی ہوتی ہے آپ کے سلیکشن کی۔ اس کے بعد 10ویں وجہ سب سے اہم ہے، وہ ہے یہ آپ ان کو غور سے دیکھتے رہیے گا۔ عام طور پہ جب آپ کا انٹرویو شروع کرتے ہیں اس وقت ان کے ہاتھ میں آپ کی فائل ہوتی ہے پوری، جس میں آپ کا پورا ریکارڈ ہوتا ہے۔ اگر آپ ان سروس ہیں تو آپ کے سروس کا پورا ریکارڈ، آپ کے ٹیسٹ اگر ہوا ہے اس کا ریکارڈ، اس کے بعد آپ کے جو اکیڈمک کے نمبر ہیں وہ، اس کے علاوہ جو انہوں نے ایڈیشنل نمبر رکھے ہیں وہ، انٹرویو کا جو کچھ بھی انہوں نے کرنا ہے، ایک پروفارم آپ نے فل کیا ہوتا ہے اس میں ایکسٹرا چیزیں میں، وہ سارا کچھ ان کے پاس ہوتا ہے۔ عام طور پہ انٹرویو جب آپ کو شروع کرتے ہیں تو اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور بعد میں پھر اس کو بند کر دیتے ہیں یا نیچے پھینک دیتے ہیں۔ آخر پہ جو ہوتا ہے کچھ عرصے کے بعد جب آپ کا انٹرویو ختم ہونے لگتا ہے، اگر وہ دوبارہ اس کو کھول لیں یا وہ فائلیں جو نیچے پھینکی ان کو اٹھائیں اور اٹھانے کے بعد ایک دو سوال آپ سے اور کریں، تو یہ چونکہ میرا ذاتی تجربہ ہے، یہ گارنٹی ہے اس چیز کی کہ اس انٹرویو میں آپ کے سلیکشن کے چانسز میکسیمم نہیں بلکہ 99% ہیں۔ یہ بہت ریئر ہوتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ جب آپ کو اسیس کر چکے ہوتے ہیں تو وہ ان کو خیال آتا ہے کہ ہم جو اس کو اسیس کر رہے ہیں اس بندے کا کیلیبر اس سے بھی زیادہ ہے، تو عام طور پہ وہ جب فائل اٹھاتے ہیں تو ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹی جو ہوتی ہیں اس میں سے پھر وہ آپ سے سوال پوچھتے ہیں، کیونکہ آپ کے اکیڈمک اور تجربے سے وہ مطمئن ہو چکے ہوتے ہیں تو وہ پھر آپ کو ایکسپوز کرتے ہیں۔ مثلا آپ حیران ہوں گے کہ انٹرویو میں جس میں میں نے پورے پنجاب لیول پہ 5ویں میری پوزیشن تھی، تو اس میں مجھ سے، میں ڈراماٹک کلب کا پریزیڈنٹ رہا ہوں، تو مجھ سے ڈرامے کی انہوں نے ایکٹنگ کروائی، حالانکہ یہ کسی کھاتے میں نہیں آتا، لیکن وہ، یہ میں آپ کو تجربہ اس لیے بتا رہا ہوں، اگر کسی کے ساتھ ایسا ہوا ہے کہ فائل کو دوبارہ کھولا گیا ہے یا فائل اٹھا کے ایک دو سوال کیے گئے ہیں، خاص طور پہ آپ نے جو ایکسٹرا شیٹیں یا ایکسٹرا سرٹیفکیٹ ساتھ لگا رکھے ہیں، تو یہ اس بات کی گارنٹی ہے کہ آپ کے سلیکشن کے چانس بہت برائٹ ہے۔ میری نظر میں جتنے میں نے انٹرویو دیا 36 سال میں، تقریباً 72 انٹرویو دیے ہیں اور تقریباً 1000 یا 10,000 قریب میں نے انٹرویو لیے ہیں مختلف جگہوں پہ، جس میں کالجز میں بطور پرنسپل بھی، اور جھنگ میں جب میں تھا تو جہاں وہاں پہ جھنگ ٹینیور آفیسر ایسوسیشن کے حوالے سے جتنے پرائیویٹ کالجز ہیں، ڈی سی او ڈی پی او وغیرہ، یہ جو انٹرویو کرتے اس میں مجھے بطور آنرری یا سبجیکٹ اسپیشلسٹ یا ایکسپرٹ کے طور پہ بلاتے تھے، تو میں نے مینجمنٹ کے انٹرویو کیے ہیں، کمیشن کے انٹرویو پینل میں رہا ہوں، وہاں بھی سب کچھ میں دیکھتا رہا ہوں۔ تو میری نظر میں یہ 10 ایسے پوائنٹ ہیں، اگر یہ 10 پوائنٹ آپ کے ساتھ ہوئے ہیں آپ کے انٹرویو میں تو انشاءاللہ حوصلہ رکھیں، آپ کے سلیکشن کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس کچھ پوائنٹ ہیں تو میرے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، تاکہ جب دوبارہ کبھی میں کوئی ویڈیو بناؤں تو اس میں ان کو اکاموڈیٹ کر دوں۔ میں آپ کا بڑا ممنون ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔